मुशाहिद साहब बहुत शुक्रिया साथ देने का। मुशाहिद साहब, आपकी जो एक्साइटमेंट थी जब सदर ट्रंप ने हल्फ उठाया वो ज़ायल हुई है थोड़ी सी। द मैन सीम्स टू हैव गॉन बॉन्कर्स। एक तरफ आप देख रहे हैं कि वो वेनेजुएला का सदर किडनैप कर लिया है, दूसरी तरफ आज ग्रीनलैंड के ऊपर अभी इस महीने कह रहे हैं कि वेदर दे लाइक इट और नॉट वी गोना टेक ग्रीनलैंड। ईरान के ऊपर आप देखें, ही वांट्स टू बी द सेवियर ऑफ द कंट्री। सो व्हाट्स गोइंग ऑन एग्जैक्टली? क्या सदर ट्रंप विद ऑल हिज अनप्रेडिक्टेबिलिटी being leashed onto the world, is there any method to this madness? Excitement is intact as far as India is concerned. जो साउथ एशिया के हवाले से उनकी पॉलिसी निस्बतन पाकिस्तान के साथ अच्छी है और हिंदुस्तान को वो रगड़ा दे रहा है जो वेल डिजर्व्ड है, जो पहली दफ़ा हिंदुस्तान को 25 साल में मिला है अमेरिका से। उस हवाले से हमारे लिए जो जनूबी एशिया के हवाले से उसका ट्रंप का होना एक फ़ायदा मंद है, लेकिन आलमी सियासत के लिए वो नुकसानदेह। वो मेरे ख्याल में ही इज सिंकिंग हिज ओन प्रेसिडेंसी थ्रू दिस पॉलिसी, क्योंकि उसने बहुत बड़ा यू टर्न लिया है। उसने कहा था नो मोर वॉर्स, नो मोर रिजीम चेंजेस, लेकिन अब लगता है मुझे कि एजेंडा अमेरिका फर्स्ट नहीं है, इजराइल फर्स्ट है, ख़ास तौर पे जो पैलेस्टाइन के हवाले से एंड ईरान के हवाले से। और जहाँ तक वेनेजुएला का ताल्लुक है, वो उन्होंने अनाउंस कर दिया था अपने नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी में कि जनाब ये वेस्टर्न हेमिस्फीयर हमारा कोर इंटरेस्ट है। और मनरो डॉक्ट्रिन जो थी उसने कहा था देयर इज अ ट्रंप क्लॉरली टू दैट, ट्रंप का अपना भी उसने ऐड कर लिया था। सो ये अब इस दफ़ा लास्ट जून से जो हमने देखा कि न्यूक्लियर इंस्टॉलेशंस पे अटैक्स, जिधर बाद में वी डिड फाइंड आउट दैट यूएस वाज कम्प्लीटली ऑन बोर्ड, मगर इस बार मुझे ये बताइएगा कि ये इजराइल का खामोश होना, अमेरिका का सर फहरिस्त होना, आगे आगे बढ़ के धमकियां देना, बल्कि बगावत पे उकसाना इरानियंस को और कहना कि नाम लिखो इन सब के, टेक ओवर योर इंस्टीट्यूशंस और चढ़ दौड़ो इनके ऊपर, इसके पीछे अभी व्हाट इज द थिंकिंग एग्जैक्टली? देखें, इजराइल खामोश नहीं है। जो एहतजाज शुरू हुए ईरान में, जो इंडिजिनस कॉजेज थे, जेन्युइन थे, वो इक्तिसादियात के ऊपर थे, मईशत के, बिल्कुल जो बाजारी निकले, जो और लोग मिडिल क्लास, जो हम भी ताजर आगे आ गया, वो जेन्युइन थे, उनके इश्यूज थे। वो 28 दिसंबर को शुरू हुआ और 7 दिसंबर तक बिल्कुल पुरअमन था। कोई बंदा नहीं मारा गया और कोई तशद्दुद नहीं हुआ किसी तरफ से। 8-9 जनवरी से शुरू हो गया ये जो गनमैन ने फायरिंग की, और वो जो मेरे ख्याल में मोसाद और CIA ने ट्रेन किए थे बंदे, उन्होंने भेजे, क्योंकि ईरान में तो असला कोई ले नहीं सकता, कोई आम आदमी के पास लाइसेंस की इजाजत नहीं है कि क्लैशनकोव्स रखे और खुला खाता है। उधर तो चिड़ी नहीं फड़कती इस हवाले से। सो दोज पीपल वर आर्म्ड, उन्होंने मारा। अब 500-600 जो फौजी या रेवोल्यूशन गार्ड्स मारे गए हैं, वो कैसे मारे गए? दे वर किल्ड विद गन शॉट वुंड्स। तो इसका मतलब है उन्होंने एक ये फेलियर है ईरानियंस का कि उनकी सिक्योरिटी ब्रीच कर दी है मोसाद ने और CIA ने, ये लोग अंदर आ गए। पेनिट्रेशन हुई है ना कासिम सुलेमानी के टाइम से भी, एंड वी आर फाइंडिंग आउट द इंटेलिजेंस पेनिट्रेशन। और पिछली वॉर में भी हुआ, आपने देखा ना, 12 बंदे उन्होंने एग्जीक्यूट किए हैं कि ये जासूस थे इजराइल के जंग के बाद, जिन्होंने ईरान के अंदर से ये सारा करना। तो अभी भी उन्होंने पकड़ लिए स्टारलिंक की चीजें और चीजें जो हैं। इसका मतलब है वो बहुत डीप पेनिट्रेशन हुई है। तो एक कोवर्ट ऑपरेशन डिस्टेबलाइजेशन का फॉलोड बाय डिसइंफॉर्मेशन तो जारी है, इजराइल अमेरिका का जॉइंट ऑपरेशन। सो कहीं ना कहीं डू यू फील दिस टाइम हम लोगों ने बहुत एक तारीख रही है ईरान में पुरअमन एहतजाज की, रेजिस्टेंस की, मगर इस बार डू यू फील कि ईरान इज एसेंशियली एट द कस्प ऑफ अ ट्रांसफॉर्मेशन? I feel that not that kind of transformation, but it is the biggest threat. सबसे बड़ा चैलेंज है टू द इस्लामिक रेवोल्यूशन since to date. इतना बड़ा चैलेंज नहीं आया। देखें, पहले भी प्रोटेस्ट हुए हैं, वो डोमेस्टिक थे। अब प्रोटेस्ट का लिंकेज हो गया एक्सटर्नल इंटरवेंशन के साथ। ये लिंकेज कभी नहीं हुआ था। सो इट्स इंटरेस्टिंग दैट यू पॉइंट दिस आउट। और मैं आयतुल्लाह खamenei का भी बयान पढ़ी थी। सो उधर की रियासत, उधर की गवर्नमेंट जो है वो कोशिश कर रहे हैं कि बड़ी फाइन लाइन जो है उसको समझा जाए, जो बाय द वे वेस्टर्न मीडिया बिल्कुल नहीं समझना चाह रहा, बिल्कुल ब्लैकआउट किया, विद द फाइन लाइन बिटवीन आपकी जो प्रोटेस्टर्स हैं और राइटर्स हैं, जो जिनको खamenei सैबोटर्स कहता है, राइट? सो देयर इज अ फाइन लाइन बिटवीन दैट। जो एहतजाज कर रहे हैं पुरअमन और जो तशद्दुद कर रहे हैं गन्स के साथ, द राइटर्स बेसिकली, एब्सोल्युटली, फॉरेन एजेंट्स और उधर के जुडिशरी के हेड भी जो हैं वो कह रहे हैं वी नीड स्विफ्ट एक्शन एंड जस्टिस। मसला ये है कि सर ये अब वेस्टर्न मीडिया इसको कवर नहीं कर रहा, और जो जुलूस निकले हैं उनके हक में हुकूमत के,
اس کا کوئی ذکر نہیں آیا, کوئی فوٹو نہیں کہیں نہیں آ رہا, اتنا میسو. ابھی بھی بھاری بھرکم سپورٹ ہے. بہت سارے سو دس از, میں بہت سے صحافیوں سے بات کر رہی تھی, لوکلی ادھر لوگوں سے بات کر رہی تھی, اسینشلی اسلامک ریپبلک کو اوور تھرو کرنا از ناٹ دیئر گول. بہت بڑی خانہ جنگی اور تباہی کرنی پڑے گی. اچھا اب دیکھیں ایک ایسے سیناریو میں جدھر ڈونلڈ ٹرمپ سیویئر کے طور پہ ابھرنا چاہتا ہے اور کہہ رہا ہے کہ میں آؤں گا اینڈ آئی ول یو نو بیسکلی ڈیلیور پیس اینڈ ڈیلیور سینٹی. تو یہ لوکلز, آپ بڑا کام کر چکے ہیں, بہت وزٹ کر چکے ہیں ادھر, جانتے بھی ہیں کیا لوکلز جو ہیں وہ ہمیشہ سے یونیفائڈ رہے ہیں اگینسٹ ایکسٹرنل تھریٹس, اینڈ امریکہ سے جو اسپیشلی اینیموسٹی ہے وہ ہمیشہ بڑی یو نو پیلپیبل رہی ہے ادھر. صدر ٹرمپ کی یہ انٹرونشنسٹ بیانات اور یہ کالز فار دا ہیلپ از آن دا وے, اینڈ آئی آسک یو کہ ہیلپ از آن دا وے کا مطلب کیا کیا, کس فارم میں آ سکتی ہے؟ ول دس یونیفائی دا ایرانیئنز؟ کیا یہ اکٹھے ہو جائیں گے یا امبولڈن ہوں گے یہ پروٹیسٹ کہ بھئی ہماری پشت پہ کھڑا ہوا ہے امریکہ؟ یہ بڑی امپورٹنٹ آپ نے بات کی. جب میں اسٹوڈنٹ بھی تھا نا امریکہ میں, اور شاہ کا زمانہ تھا, ہم لوگ شاہ کے خلاف جلوس نکالتے تھے. ایرانی وہ نقاب پہنتے تھے, ہم اوپنلی مرگ بر شاہ اور یہ وہ نعرے ہوتے تھے. اس وقت بھی when it came to Iran and Iranian nationalism, ایرانی ریاست کا, they would all unify. چاہے وہ سپورٹر ہوں امام خمینی کے, چاہے وہ رائلسٹ بھی ہوں, چاہے وہ لیفٹسٹ ہوں, یہ جو کمیونسٹ یا فدائین خلق یا مجاہدین خلق. یہ ایرانین نیشنلزم is a very strong binding force. They are very proud of their culture, civilization, their state. تو اس حوالے سے it will unify the Iranians. کیونکہ 53 میں جو کیا تھا امریکنز نے, ایک جمہوری حکومت ڈاکٹر مصدق کی اوور تھرو کیا CIA نے تھرو اے ملٹری کو ڈیٹا, اور وہ کو ڈیٹا واز پیڈ فار بائی دی CIA. وہ تو کتاب بھی آ گئی ہے, کرمٹ روزویلٹ کی کاؤنٹر کو $1 ملین کا اس کا بجٹ تھا 53 میں. سوچیں اس وقت. سو آپ کو ابھی بھی لگ رہا ہے کہ یونیفائی ہوں گے؟ یہ میں یونیفائی ہوں گے, اور اس وقت وہ تیار بیٹھے ہیں. دیکھیں نا, لاسٹ ٹائم بھی انہوں نے کوشش کی ان کی لیڈرشپ کو مارنے کی. خود اسرائیل نے کہا کہ ہمیں he was not in our sights, سید علی خامنہ ای صاحب. سو وہ اس بار بھی بہت قیاسر آئیں ہوئی کہ وہ بھاگنے کے لیے یا ایک ایگزٹ پلان کا سوچ رہے ہیں, which on ground everybody we reached out to, they said ایسا کچھ نہیں ہے, there is no exit plan. And he has already nominated 3 people کہ اگر خدا نہ خواستہ ان کی شہادت ہوتی ہے تو 3 لوگوں کے نام دے دیے انہوں نے. وہ جو ایک ایلڈرلی سپریم لیڈر ہے, آپ نے میس پروٹیسٹ پہلے بھی دیکھی ہیں, ریولیوشنری گارڈ ہیز ناٹ فالن اینڈ ول ناٹ فال. ابھی تک آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ پلرز جو ہیں یہ تگڑے کھڑے, کمانڈ اینڈ کنٹرول سسٹم قائم ہے. تو اینڈ سسٹم از آلسو. سو ایران جب کہتا ہے یہ انٹرونشنسٹ ریٹرک جو ہے جو امریکہ اور صدر ٹرمپ کی طرف سے آ رہا ہے, یہ ایک رجیم چینج کا حصہ ہے, ایک عام ایرانین شہری جو ہے وہ سمجھتا ہے اس بات کو. بالکل, تو بڑے کرسٹل کلیئر ایز ڈے لائٹ کہ وہ. اور ٹرمپ بھی جو تیاری کر رہا ہے کہ ہم یہ کریں گے, ویل ایگ آن, ہم یہ کرو, ٹیک اوور دا انسٹیٹیوشنز. ایران از نو وینیزویلا. I was just going to say that. Iran is no Venezuela. It is no Venezuela. I was going to say that. There's a management change there essentially. Venezuela میں کیا کیا انہوں نے, CIA نے پیسہ لگایا, انہوں نے خرید لیا فوج کے کچھ بندوں کو, اور ان کی جو سیکیورٹی تھی پریزیڈنشل سیکیورٹی ان کو خرید لیا, اور کو ڈیٹا کر کے اس کو نکال دیا پریزیڈنٹ کو. سسٹم تو وہی ہے, بالکل وہی رولنگ پارٹی ہے. So essentially management change ہو گیا نا اوپر. بڑا صحیح کہا. So at the end of the day, with all its complexities, Iran is no Venezuela. No. And you put it brilliantly, but what does that mean exactly? یہ حقیقت تو یقینی طور پر امریکی انتظامیہ پر بھی مکمل طور پر آؤں گی. سو مگر ایک کریڈیبلٹی بھی تو ہے نا, جب اس دنیا کی واحد سپر پاور چائنا کو بھی آپ چلے لے لیں. بٹ آئی ایم جسٹ سیئنگ ٹرمپ ود آل ہز مائٹ اینڈ گلوری when he says, جب وہ کہتا ہے help is on the way, what does that mean, sir? Is this kinetic options, military action, cyber warfare ہے, cyber capabilities ہیں, covert operation capabilities ہیں امریکہ کی جو ایکسرسائز ہو سکتی ہیں. اب جو سٹیج آ گئی ہے نا, it is going to be drone capabilities ہیں یا more sanctions. Kinetic options, میرا خیال military option. Next 48 hours میں مجھے لگتا ہے کہ there is going to be a big thing happening in Iran. اور کیا ٹارگٹ کریں گے سر؟ وہ اس وقت regime targets ہوں گے. he can target the top leadership.